के बन कर है छाया इरफाने रमजान इरफाने रमजान इरफाने रमजान इरफाने इरफान रमज़ान में खुश आमदीद। फ़तह मक्का की खुशियाँ मुबारक हों आपको। साथ साथ ये कि एक पैगाम भी इसमें है और वो ये है कि इत्तिबा रसूल, अगर इताअत रसूल करें। जब वो कहते हैं लड़ना है तो लड़ना है, उस वक्त घर बैठना मुनासिब नहीं है, और जब वो कहते हैं कि नहीं लड़ना और उस वक्त आप लड़ें तो ये भी मुनासिब नहीं। मगर एक ऐसी तारीख़ कहा यह जाता है कि जब ये फ़ातह दाखिल हुए, इन पर हमारा सलाम हो, तो उन्होंने आज़ी और इंकिसारी से काम लिया, अल्लाह की तस्बीह और हमद कर रहे थे, इस्तग़फ़ार पढ़ रहे थे, और गर्दन मुबारक तो झुकी हुई थी। गर्दन है कि बरफर की ज़मीं औज सुरैया, वो आज ऐसे खम नजर आई शुक्र खुदा में। मगर साथ साथ ये कि कुछ लोगों की बख्शिश नहीं है, कुछ लोगों के लिए आज भी माफ़ी नहीं है। वो कौन अहबाब हैं जो गिलाफ़े काबा ओढ़े हुए हैं, छुपे हुए हैं, मगर इनके लिए अल्लामा रज़ी हुसैनी साहब मग़फ़िरत नहीं है। आलमीन सलातु वस्सलाम अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन। तमाम तारीफ़ात अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात अक़दस के लिए और बेहद दुरूद व सलाम हुज़ूर फ़ख्र मौजूदात दस्तगीर कायनात हुज़ूर अहमद मुज्तबा मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने 20 रमज़ान सन 8 हिजरी को अपने प्यारे महबूब करीम अलैहिस्सलाम को शानदार फ़तह अता फ़रमाई। आका करीम अलैहिस्सलाम बड़ी शान के साथ फ़ातह बन कर हरम पाक में तशरीफ़ लेकर आए। आज के दिन किसी की माफ़ी नहीं। इससे पहले एक वाक़या में मिलता है कि इमामुल अंबिया सय्यदुल मुरसलीन ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्के शरीफ के अंदर दाखिल हो रहे हैं तो रास्ते में एक कुतिया के बच्चों को देखा। आका करीम अलैहिस्सलाम ने पूरा काफ़िला रोक दिया और हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने वहाँ पर एक सहाबी को मुकर्रर कर दिया कि फरमाया ऐसा ना हो कि कुतिया के बच्चों को कोई रोन दे। अल्लाह, यहाँ भी रहमत का आपको बहुत बड़ा सरचश्मा मिलता है। बेशक इमामुल अंबिया सय्यदुल मुरसलीन ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तलवार उठाना भी रहमत है, बदर में आना भी रहमत है, ये अंदाज़ भी रहमत है। अब एक गुस्ताख बैतुल्लाह शरीफ के ग़िलाफ़ से छुप जाता है। इमामुल अंबिया सय्यदुल मुरसलीन ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबा ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह क्या करना है? हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया से वहीं पर कत्ल करना है। अल्लाह, वह ज़मीन पर इमामुल अंबिया सय्यदुल मुरसलीन ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुल्लिया दे दिया, कायदा दे दिया, कानून दे दिया, हर एक के लिए माफ़ी है सिवाय पैगम्बर की गुस्ताखी के। दुनिया के अंदर हर मज़हब को इजाज़त है कि वो अपने मज़हब में रहकर जिस तरीके से चाहे इबादत करे। इस्लाम किसी किस्म की तशद्दुद का, दहशतगर्दी का दर्स नहीं देता, लेकिन इस्लाम ये भी दर्स नहीं देता कि उनके पैगम्बर की शान में कोई ऐसे जुमले इस्तेमाल हों, ऐसी बातें हों। तो फिर इस्लाम ये अंदाज़ भी अपनाता है और इस्लाम वो अंदाज़ भी अपनाता है। इमामुल अंबिया ने रोज़ ज़मीन पर तमाम मुसलमानों को कानून दे दिया, मन सब्बा नबियन फ़क़्तुलहू, जो नबी की शान में बेअदबी करेगा चाहे काबे के ख़िलाफ़ से भी छुपा हो उसे वहाँ भी कत्ल किया। वाज़ेह कर दिया यहाँ पर। मुफ्ती चमन ज़मान साहब, हमने तो रिवायात पढ़ी जिसमें जनाब हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु पे एक मरतबा सख्ती फरमाई कि जब कोई कलमा पढ़ रहा था तो फिर तुम उसके दिल से वाकिफ़ थे जो तुमने उस पर छुरी तलवार चलाई। अलबत्ता यहाँ पर क्या उसने माफ़ी मांगी है? ऐसे अहबाब जो गुस्ताख थे उन्होंने तौबा भी नहीं की और उनको फ़ौरन मार देने का हुक्म दिया, इसके पीछे वजह क्या थी? बड़ी शान है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे रज़ी साहब गुफ्तगू कर रहे हैं और फ़तह मक्का के रोज़ आप अलैहिस्सलाम ने आम मुआफ़ी का ऐलान किया और आप अलैहिस्सलाम की बेपायां रहमतों का इजहार फ़तह मक्का पे हुआ। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन की तजल्लियाँ फ़तह मक्का के मौका पर नज़र आईं। लेकिन कुछ लोग जिन्हें उस मौका पर भी कत्ल करने का हुक्म दिया गया, उनके कुछ जराइम थे, तो वो उन जराइम की वजह से उन्हें उनके बारे में ये कहा गया कि अगर ये काबतुल्लाह के पर्दों में छुपे मिले तो जब भी इनको कत्ल कर दिया जाए। तो फ़तह मक्का ने हमें एक जानिब आप अलैहिस्सलाम की बेपायां रहमतों का मंजर दिखाया, वहाँ मखसूस जराइम के मुर्तकिबीन और उन जराइम की शिद्दत हमें समझाई कि ये वो अगर कोई शख्स पानी में उतर कर भी खुश्क रहता है, बारिश के होते हुए भी वो प्यासा रहता है, तो इससे अंदाज़ा किया जा सकता है कि वो किस किस्म का आदमी है कि बारिश के दरमियान भी वो प्यासा है, वो समुंदर में उतर कर भी प्यासा है। जब रहमत की बारिश बरस रही है तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि चंद एक लोग वो हैं जिनको ना छोड़ा जाए, चाहे वो काबतुल्लाह के पर्दों में लिपटे मिले, उन्हें कत्ल कर दिया जाए। उनमें से एक तो इब्न ख़तल था जिनका रज़ी साहब ने गुफ्तगू की है। तो इब्न ख़तल के बारे में वो गुस्ताख़ रसूल था। ये चंद एक अफराद थे। इनमें से मैं दो
शख्सों का खसूसी तौर पे ज़िक्र करना चाहूँगा, एक हब्बार बिन असवद और एक नाफे बिन अब्दुल कैस। हाँ हब्बार बिन असवद और नाफे बिन अब्दुल कैस का जुर्म क्या था, ये बात खसूसी तवज्जो की हामिल है, खसूसी तवज्जो चाहती है। हब्बार बिन असवद और नाफे बिन अब्दुल कैस का जुर्म ये था कि जब सैयदा ज़ैनब बिनते रसूल वो मक्का मुशर्रफा से हिजरत करके मदीना तय्यबा की तरफ चली तो ऊँटनी को इन हजरात ने रोका, हब्बार बिन असवद ने और नाफे बिन अब्दुल कैस ने। सैयदा ज़ैनब बिनते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊँटनी से नीचे तशरीफ़ ले आईं, आपको तकलीफ़ पहुँची और परेशानी का सामना हुआ और उस मर्ज़ में आप तवील अरसा तक मुब्तला रहीं। जहाँ पर जो बात समझने की है और जिस पर मैं तवज्जो लाना चाहता हूँ, जहाँ पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने गुस्ताख को माफ़ नहीं किया, रहमत आम्मा का ऐलान है लेकिन अपना गुस्ताख माफ़ नहीं किया, वहाँ अपनी बेटी के गुस्ताख को माफ़ नहीं। अल्लाहु अकबर। जहाँ मेरे गुस्ताख को माफ़ी नहीं है वहाँ मेरी बेटी की गुस्ताख को माफ़ी नहीं है। यहाँ हमें बात समझनी चाहिए, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी हयात मुबारका में बार बार अपनी लख्त जिगर सैयदा तय्यबा ताहिरा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह ताला अलैहा आपके लिए फ़रमाया कि फ़ातिमा तो बदअतुम मिन्नी, ये मेरा जुज़ है, ये मेरा टुकड़ा है, ये लख्त जिगर है। तो हम अगर ये जुमला बोल कर खामोश हो जाएं और इसके मफ़हूम को समझने की कोशिश न करें तो बड़ी नादानी है। आप मेरे हाथ को तकलीफ़ पहुंचाते हैं तो मुझे तकलीफ़ पहुंचती है, मेरे जुज़ को तकलीफ़ पहुंचाते हैं तो मुझे तकलीफ़ पहुंचती है। तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बेटियों की जो गुस्ताखी है, हुज़ूर की बेटियों की गुस्ताखी नहीं है, हुज़ूर की गुस्ताखी है। अल्लाह, हुज़ूर के अज्ज़ा को तकलीफ़ पहुंचाना, हुज़ूर के अज्ज़ा को तकलीफ़ पहुंचाना नहीं है, हुज़ूर को तकलीफ़ पहुंचाना है। मुफ्ती साहब, ये फिर ये करबला वालों का क्या होगा, ये शाम वालों का क्या होगा, वो ज़माने में जुल्म ढाने वालों का क्या नतीजा निकलेगा? ये तो बड़ी गुस्ताखी है। देखें, जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज्ज़ा को तकलीफ़ पहुंचाई, जुज़्वे रसूल की बेअदबी कुफ्र है। मैंने ख़ुद इस पर तसनीफ़ भी की है, मेरी किताब छप चुकी है। जुज़्वे रसूल की बेअदबी कुफ्र है। ख़ुद हम हनफ़ी हैं, सुन्नी हैं, हमारे नज़दीक अज्ज़ाए रसूल की बेअदबी कुफ्र है। हमारे नज़दीक सादात किराम की इतनी बेअदबी भी कुफ्र है कि अगर सैयद को किसी ने नाम बिगाड़ के बुला लिया तो सैयद का नाम बिगाड़ना भी कुफ्र है। अल्लाह अकबर। अब ये बात समझना तो आसान है, जिन्होंने मैदान करबला में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो नवासे हैं, आपका ख़ानदान है, उन पर तीर के साथ, तफंग के साथ जिस अंदाज में उनके अल्लामा तफ़्तानी अलैहिर्रहमत ने तसरीह की, हमारी अकायद की किताब है कि हम तो उनके मामले में कोई तरद्दुद नहीं, हमें उनके ईमान के बारे में तरद्दुद है। हम उनको मोमिन समझने के लिए बिल्कुल हमें समझ में नहीं आती कि वो कैसे मोमिन है। फ़तेह मक्का के मौका पर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जहाँ अपने गुस्ताख को माफ़ी नहीं दी, वहाँ पर अपनी बेटी की गुस्ताख को बड़ा मकाम है, बड़ी इबरत है। अल्लामा तकी महदी साहब, हम अक्सर ये जुमला सुनते हैं और ख़ुद बाद में हमने सुना है, अंतुम तुल्क़ा, तुम आज़ाद करदा के बेटे हो, आज़ाद करदा हो। ये आज़ाद करदा से मुराद क्या है? क्या फ़तेह मक्का में कुछ को आज़ाद भी किया, कुछ को कैद भी किया? देखिए, हुज़ूर सरवर कायनात ने जब फ़तेह मक्का की तरफ रुख फरमाया था, लश्कर अज़ीम लेकर गए थे और इसकी इत्तला जब अबू सुफियान को मिली, वो जनाब हज़रत अब्बास जो पैगंबर के चचा होते हैं, उन्होंने आकर उनसे कुछ गुफ्तगू की और कहा कि एक तो एक बहुत बड़ा लश्कर है और हमारी तो तबाही का सामान आ गया है, क्योंकि वो 313 हमारी तबाही के लिए काफ़ी थी, तो अब तो ये 10,000 का लश्कर है, ये तो पूरे मक्के को तहस नहस कर देगा। तो फिर जनाब अब्बास ने मशवरा दिया कि हुजूर रहमतुल्लिल आलमीन है, अगर तुम उनके पास आकर तौबा मांगो और माफ़ी मांग लो तो वो तुम्हें माफ़ फरमा देंगे। इसलिए अबू सुफियान पैगंबर की खिदमत में आए और जब पैगंबर की खिदमत में आ रहे थे तो बहुत सारे असहाब, बहुत सारे अंसार ये कोशिश कर रहे थे कि इनको पकड़ लें उसी वक्त, सबसे बड़ा दुश्मन आ रहा है और उसी वक्त कत्ल करें। लेकिन हज़रत अब्बास ने कहा कि नहीं, आप रुक जाइए, पैगंबर की हुजूर ये हाजिर होंगी और पैगंबर फैसला फरमाएंगे इनके बारे में। पैगंबर की खिदमत में आए और पैगंबर ने कुछ बातें बयान की, जिसमें से एक अहम तरीन बात ये थी कि अब तक वो तुम्हारे बुत जो जिनको तुम सजदा किया करते थे और परस्तिश किया करते थे, क्या हुआ उनका? कहा कि उन्होंने हमारी कोई मदद नहीं की, कोई फायदा हासिल नहीं हुआ। कहा तो फिर क्या ख्याल है, किसने मदद की है हमारी? तो कहा कि वही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तुम्हारी मदद की है। तो उस वक्त आहिस्ते आहिस्ते इसके इस्लाम का इजहार होने लगा और फिर अभी भी नबूवत का इजहार नहीं किया था। तो पैगम्बर अकरम अगले दिन उसको बुलाते हैं और अबू सुफियान जब आता है तो कहते हैं कि अब क्या ख्याल है कि हमें नबी मानते हो या नहीं मानते? तो अब्बास से, जनाब अब्बास से मुखातब होकर ये कहते हैं कि
माशाल्लाह से इनकी सल्तनत बहुत अजीम हो गई है, इनकी हुकूमत बहुत आगे तक बढ़ गई है और हर एक अब इनकी हुकूमत के अंदर आ गया। उस वक्त जनाब अब्बास इस्लाह फरमाते हैं और कहते हैं ये हुकूमत और सल्तनत नहीं है, ये नबूवत है कि जो मेरे भतीजे को अता हुई। और उस वक्त फिर जनाब अबू सुफियान इजहार इस्लाम करते हैं और कलमा पढ़ते हैं और फिर उन्हें और जो मक्का के अंदर मौजूद था जिसने इजहार इस्लाम किया सभी को अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अंतुमुत्तलका इज़हबू अंतुमुत्तलका, तुम जाओ, तुम सब हमारे आज़ाद करदा हो, अल्लाह, हमने तुम सबको माफ़ फरमा दिया है। जबकि ये इतने अरसे तक जंग करने के लिए आते रहे, लेकिन इसके बावजूद पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये किरदार इनसे अपनाया। और ये जो तोलका का लफ्ज़ है बतौर ख़ास हमें बार बार इसलिए नज़र आता है चूँकि फिर बनी उमैया के ख़ानदान ही के अंदर हुकूमत आई और अहले बैत कई मरतबा इनके सामने आते रहे, तो बार बार अहले बैत कराम अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया कि अंतुमुत्तलका व अबनाउत्तलका। इसलिए ये लफ्ज़ हमारे जहन में उतर जाता है और वाज़ेह हो जाता है कि कौन मुराद हैं और इनका क्या साबका रहा था और फिर इनके इस्लाम लाने के बाद के जो मराहिल हैं वो कैसे गुजरे थे। बहरहाल उस मौके पर यह भी फरमाया, जनाब अब्बास से दरख्वास्त भी की थी कि या रसूल अल्लाह, आप अबू सुफियान को कोई तोहफा अता कर दीजिए, कोई इम्तियाज दे दीजिए, कोई ऐसी चीज दे दीजिए कि बेआबरू ना हो जाए। सही। तो पैगम्बर ने फरमाया कि वैसे तो जो मस्जिद हराम के अंदर पनाह ले रहा है उसके लिए हमारी माफ़ी है, जो अपने अपने घरों में जाकर पनाह ले रहा है उसके लिए माफ़ी है, और जो अबू सुफियान के घर में भी जाकर पनाह लेगा उसके लिए भी माफ़ी है। तो इस एतबार से अबू सुफियान का दिल और ज़्यादा माइल हो गया और फिर सभी के लिए माफ़ी आम का ऐलान हुआ, ला तसरीब अलैकुमुल यौम, आज के दिन किसी के ऊपर कोई गुनाह नहीं है और सभी के लिए उमूमी माफ़ी। मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे ये भी जानूँ और मुफ्ती साहब अल्लामा साहब तशरीफ़ फरमाएं कि वो जो सलूक बरता गया था जनाब हज़रत अमीर हमज़ा के लिए, उनके लिए किस तरह से आप पेश आए। मगर यहाँ पर हाफिज़ मुनीर जैसी प्यारी आवाज़ मौजूद है, मैं चाहता हूँ कि कलाम सुन लूँ और सलाम भेजूँ सूए तैबा और उन वादियों पे सलाम भेजूँ जहाँ से आपका गुज़र हुआ और उन मकामात पे सलाम भेजूँ जहाँ जहाँ आप ठहरे रुके और उन तमाम गोशों मीनारों पे सलाम भेजूँ कि जहाँ जहाँ से मोहम्मद रसूलुल्लाह की फ़ज़ाए अज़ानें बुलंद होती हैं। हाफिज़ मुनीर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो शहरे मोहब्बत जहाँ मुस्तफ़ा है वहीं घर बनाने को दिल चाहता है, और वो सोने से कंकर वो चांदी सी मट्टी नजर में बसाने को दिल चाहता है। जिहादे मोहब्बत की आवाज गूंजी कहाँ हंज़ला ने ये दुल्हन से अपनी। जिहादे मोहब्बत की आवाज गूंजी कहाँ हंज़ला ने ये दुल्हन से अपनी। इजाज़त अगर दो तो जामे शहादत लबों से लगाने का दिल चाहता है। और जो पूछा नबी ने कि कुछ घर भी छोड़ा तो सिद्दीक़ अकबर के होंठों पे आया। जो पूछा नबी ने कि कुछ घर भी छोड़ा तो सिद्दीक़ अकबर के होंठों पे आया। वहाँ मान लो दौलत की क्या है ज़रूरत, जहाँ दिल लुटाने का दिल चाहता है। और वो नन्ना सा असग़र वो एड़ी रगड़ कर यही कह रहा है, वो खेमे में रो कर। वो नन्ना सा असग़र वो एड़ी रगड़ कर यही कह रहा है,
بیاباں میں پانی کا پیاسا نہیں ہوں، میرا سر کٹانے کا دل چاہتا ہے، جو دیکھا ہے روئے جمال رسالت تو طاہر عمر مصطفیٰ سے یہ بولے، جو دیکھا ہے روئے جمال رسالت تو طاہر عمر مصطفیٰ سے یہ بولے، بڑی آپ سے دشمنی تھی مگر اب غلامی میں آنے کا دل چاہتا ہے۔ کہ بن کر ہے چھایا عرفان رمضان، عرفان رمضان، عرفان رمضان، عرفان عرفان رمضان میں خوش آمدید خواتین و حضرات۔ یہاں پہ الف لام میم گفتگو کا ایک ایسا مصدر بنا ہوا ہے کہ جہاں آپ سوالات بھی بھیجتے ہیں، ہم پیغام بھی لیتے ہیں، ماضی، حال، مستقبل ہر حوالے سے گفتگو کرتے ہیں۔ علامہ رضی حسینی صاحب صلح حدیبیہ ہوئی تھی یعنی یہ فتح مکہ سے 2 سال قبل، اور پھر اس کے نتائج ہم نے دیکھے۔ اس وقت تو بڑی ناراضگی تھی، وہ لمحات کیا تھے، لوگ خفا تھے کہ ہم نے کیوں صلح کی ہے اور آخر ہم طاقت میں ہیں، اختیار میں، سوالات بھی پوچھے بزرگ صاحبہ نے، اور اس کو جب ہم بعد میں فتح مکہ کی طرف لے کے جاتے ہیں، فتح مبین کی طرف لے کے جاتے ہیں، تو وہ ذرا فاصلہ کیسے طے ہوا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، امام الانبیاء سید المرسلین خاتم النبیین صلی اللہ تعالی وسلم کا ہر عمل امت کے لیے رہنمائی ہے۔ حضور نبی کریم علیہ السلام نے صلح کر کے بھی بتایا، آقا کریم علیہ السلام نے جنگ کر کے بھی بتایا۔ حضور نبی کریم علیہ السلام نے معاہدہ کرا صلح حدیبیہ کے نام سے، اور اس وقت صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین نے عرض کی، یا رسول اللہ یہ معاملہ ایسا نہیں ایسا۔ حضور نے ارشاد فرمایا جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ آقا کریم علیہ السلام دیکھ رہے ہیں کہ ان کی طاقت کیا ہے اور ابھی ہماری طاقت کیا ہے۔ فتح مکہ والے دن آقا کریم علیہ السلام جب 12,000 صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کا لشکر لے کر آئے اور خون کا ایک قطرہ نہیں گرا، تو حضور نبی کریم علیہ السلام کا دین یہ پیغام دیتا ہے کہ قتل و غارت نہ ہو، خون ریزی نہ ہو۔ بغیر قتال کے اتنی بڑی شاندار فتح اللہ رب العالمین نے امام الانبیاء سید المرسلین خاتم النبیین کو عطا فرمائی، اور فتح مکہ والے دن یہ معافی کا بھی دن ہے اور یہ عطاؤں کا بھی دن ہے۔ معافی کا کیا دن ہے کہ عام معافی کا اعلان ہو گیا کہ جو حضرت ابو سفیان کے گھر کی پناہ لے گا اس کو پناہ دی جائے گی، اور عطاؤں کا دن کیا ہے کہ حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امام الانبیاء نے کعبے کی چھت پہ کھڑا کر دیا اور فرمایا کہ آج تم نے اذان دینی ہے۔ آقا کریم علیہ السلام نے بتا دیا جو دین اور اسلام کے ساتھ پہلے دن سے چل رہا ہے، اور جب فتح مل جائے اور کامیابی مل جائیں تو ان کو پس پش نہیں ڈالا جاتا، ان کو سامنے لایا جاتا ہے، ان کو نوازا جاتا ہے۔ یہ حضور نبی کریم علیہ السلام کی جود و سخا ہے، آقا کریم علیہ السلام کی سیرت ہے۔ تمام سیاستدانوں کو، تمام لیڈروں کو ان باتوں پر غور کرنا چاہیے جو آپ کے ساتھ پہلے دن سے چل رہے ہیں، اور جب اللہ رب العالمین آپ کو کامیابی عطا فرمائے تو انہی لوگوں کو سب سے پہلے آپ نے آگے لے کر آنا ہے، نہ کہ آپ نے ان کو پس پوچھ ڈالنا۔ بہت زیادہ اس میں گہری بات ہے اور علم و حکمت کی بات ہے۔ مفتی صاحب، جو میں اشارہ دے رہا ہوں، یعنی صلح حدیبیہ کے معاملات میں بظاہر نظر نہیں آ رہا تھا کہ اتنی بڑی فتح ہو جائے گی، بہت سی ناراضگیاں بھی تھیں، وہ کیسے فتح میں تبدیل ہوئی ہے؟ اس وقت کے لمحات کیا تھے؟ یہ بھی سننے میں آیا اور ہم نے پڑھا اور دیکھا کہ جب ہم نیت کر کے آئے تھے کہ ہم خانہ کعبہ کو جائیں گے اور ہم طواف کریں گے، وہ سب کچھ نہ ہو سکا تھا۔ جی بالکل، اور اس وقت صلح حدیبیہ کے موقع پر حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین بہت زیادہ پریشان ہو گئے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ حضور کے پاس آتے اور پوچھتے تھے السنا علی الحق الیسو علی الباطل، کیا ہم حق پر نہیں ہیں، کیا یہ باطل پر نہیں ہے؟ تو حضور فرماتے تھے بالکل ایسا ہی ہے۔ تو پھر فرماتے تھے کہ کیوں ہم اتنا دب کے صلح کر رہے ہیں؟ پھر اسی طرح حضرت ابو بکر کے پاس جاتے تھے اور پوچھتے تھے کیا ہم حق پر نہیں ہیں، باطل پر نہیں؟ لیکن حضور علیہ الصلاۃ والسلام صاحب وحی تھے، آپ پیغمبر تھے، آپ اللہ کے رسول تھے۔ قرآن کریم نے تو جس چیز کو فتح مبین قرار دیا ہے وہ در حقیقت یہ صلح حدیبیہ کو فتح مبین قرار دیا ہے، اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے اس فیصلے کو اور اس طرز عمل کو دیکھ کر سیرت نگاروں نے، علماء نے، محدثین نے یہ نقطہ نکالا ہے کہ لیڈر کی، ایک قائد کی جو سب سے بڑی کوالٹی ہوتی ہے وہ دور اندیشی ہوتی ہے۔ جی
کہ وہ بالکل موجودہ حالات کے اندر رہ کر فیصلہ نہیں کر رہا ہوتا بسا اوقات. اور اسی میں ایک بات یہ بھی داخل ہے کہ ہمارے ہاں لیڈروں کی ایک بہت بڑی کمزوری، جو قائدین ہیں، جو لیڈر ہیں، ان کی کمزوری کیا ہے؟ وہ عوام کے پیچھے چلتے ہیں. قائد کہتے ہیں عوام کو اپنے پیچھے چلانے والے کو. ہمارے ہاں اگر کوئی خطیب ممبر پہ بیٹھتا ہے تو وہ دیکھتا ہے میرا مجمع کیسا ہے، میرا مجمع مجھ سے کیا چاہتا ہے. اب اگر وہ کوئی اوٹ پٹانگ حرکتیں چاہتا ہے تو خطیب صاحب ممبر پہ بیٹھ کے اوٹ پٹانگ حرکتیں شروع کر دیتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ کہیں گے واہ واہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ آپ نے کمال کر دیا. تو بھائی آپ ممبر پہ بیٹھے ہیں. اسی طرح کوئی سیاسی لیڈر ہے، کوئی لاہور اور اس کے مضافات میں فقہ جعفریہ کے مطابق اذان مغرب کا وقت ہوا چاہتا ہے. سیرت کا مقصد صرف واقعات کا پڑھنا نہیں ہے، سیرت کا مقصد اس سے سبق حاصل کرنا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی حیات طیبہ میں بہت سے مقامات پر ایسے فیصلے فرمائے ہیں جو آپ کے صحابہ کو ناگوار گزرتے تھے، لیکن آپ وہ فیصلہ فرماتے تھے اور پھر بعد میں صحابہ مانتے تھے کہ حضور نے جو فیصلہ فرمایا وہ حق تھا. اس میں ہمارے لیے ایک بہت بڑا میسج یہ ہے کہ ہم یہ دیکھیں حق کیا ہے، غلط کیا ہے، صحیح کیا ہے، اور ہم حق کو حق سمجھ کر حکمت کے ساتھ، طریقے کے ساتھ فیصلہ لیں. اپنے اندر اتنی جرت پیدا کریں اور اپنے عوام کو، اپنے فالوورز کو قائل کریں کہ بھائی آپ ہمارے فالوورز ہیں، ہم آپ کے فالوور نہیں ہیں. صحیح، بہت اچھا. آپ ہمارے فالوور ہیں، ہمارے فالوورز. آپ لیڈرشپ کے معاملے میں جب آتے ہیں تو اللہ اور اس کے حکم کو فالو کرتے ہیں اور بس یہی ہے. علامہ صاحب، فتح مکہ میں پیغام کیا جاتا ہے اور وہاں سے کیا پیغام نشر ہو رہا ہے؟ حضور سرور کائنات نے مدینہ سے یہ سفر اختیار کیا ہے. سب سے پہلا کام یہ فرمایا کہ یہ اس مائک کا اگر انتخاب کریں اس میں شاید تھوڑا سا کوئی ایشو بھی ہے، یہ مائک کھول دیجیے گا تو اچھا ہو جائے. حضور سرور کائنات مدینہ چھوڑ کر مکہ معظمہ کی طرف تشریف لے جا رہے ہیں تو مدینہ میں بھی اپنا ایک نائب مقرر کر کے جا رہے ہیں کہ کون میرے پیچھے مدینہ کے حالات کو دیکھے گا. ایسا نہ ہو کہ انسان کی نگاہ آگے کے سفر پر ہو اور پیچھے کے جو معاملات ہیں وہ فراموش کر دیے جائیں. اور یہ حضور سرور کائنات کی مکمل حیات طیبہ کے اندر نظر آتا ہے. یعنی اگر آپ جنگ بدر پر بھی جا رہے ہیں، جنگ احد پر بھی جا رہے ہیں، جنگ خیبر، جنگ خندق، حتیٰ جنگ تبوک کے موقع پر بھی کہ جب جنگ نہیں ہوئی ہے لیکن چونکہ آپ نے سفر اختیار کیا ہے تو پیچھے کے معاملات دیکھنے کے لیے کوئی انہوں نے قائم مقام، کوئی اپنا نائب مقرر کیا. تو یہاں پر فتح مکہ کے موقع پر حضرت ابو ذر غفاری کو اپنا نائب بنایا تھا. اچھا. اور مولا مشکل کشا کو انہوں نے، پیغمبر اکرم نے عالم مبارک دیا تھا، پرچم دیا تھا. پہلے جناب سعد بن عبادہ کے ہاتھ میں تھا جس کی طرف آپ نے اشارہ فرمایا کہ انہوں نے نعرہ بلند کیا الیوم یوم الملحمہ. اور پھر جب مولا علی علیہ السلام کے پاس یہ علم آیا تو انہوں نے فرمایا الیوم یوم المرحمہ. اللہ، آج بوٹیاں نوچنے کا دن اور انتقام لینے کا دن نہیں ہے، آج رحمتوں کی بارش کا دن ہے. اور جب یہ فتح نصیب ہو گئی تو اب قرآن کا پیغام کیا ہے؟ لیکن کبھی کبھار انسان کے پاس جب فتح جاتی ہے تو طاقت کا بھرپور مظاہرہ کرتا ہے، ظلم اور جور اور بربریت کا نمونہ پیش کرتا ہے. لیکن حضور سرور کائنات کے بارے میں پروردگار کی آیت نازل، پروردگار کی طرف سے آیت نازل ہو رہی ہے کہ اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا. کہ جب اللہ کی نصرت آ جائے، اللہ کی طرف سے فتح یابی آ جائے اور تم دیکھو کہ لوگ جوک در جوک تمہارے دین کے اندر داخل ہو رہے ہیں، اس کے بعد تکبر اور غرور کا سوال نہیں ہو سکتا. اس کے بعد تمہیں سجدہ معبود کو انجام دینا ہے، اس کی حمد و ثنا کرنی ہے اور استغفار کرنا ہے، استغفار کرتے رہنا ہے. اور یہ بہت مجرب عمل ہے. بسا اوقات لوگ ہم سے سوال کرتے ہیں کہ مولانا آپ افطار کے موقع پر کون سی دعا پڑھتے ہیں، آپ سحری کے موقع پر کون سی دعا پڑھتے ہیں. اور حتیٰ ہم نے کچھ علماء اہل سنت کے ساتھ بھی جب نشستیں ہوئی ہیں تو ان سے بھی یہ سیکھا ہے. وہ بھی فرماتے ہیں کہ ہم دو کام ضرور انجام دیتے ہیں. ہم نے بھی ان سے یہ بیان کیا اور اتفاق سے ہمیں کچھ ہی دن پہلے ایک عالم اہل سنت انہوں نے بھی یہ بیان کیا کہ ہم پروردگار سے استغفار بار بار طلب کرتے رہتے ہیں. استغفر اللہ ربی واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی واتوب الیہ. اور دوسرا حضور سرور کائنات اور ان کی آل پر درود بھیجتے رہتے ہیں، اللہم صل علی محمد وعلی محمد. بہت بہترین. تو اسی طریقے سے پیغمبر اکرم کو بھی حکم ہوا انہ کان توابا، پروردگار بہت معاف فرمانے والا ہے. اور پھر آپ سورہ فتح کو پورا دیکھیں تو سورہ فتح کے اندر آغاز ہی اسی انداز سے ہو رہا ہے کہ انا فتحنا لک فتحا مبینا، کہ اس صلح کے اندر جس میں کوئی خون ریزی نہیں ہوئی ہے، یہی سب سے بڑی کامیابی. بے شک ایسا ہی ہے. مفتی چمن زمان صاحب، آخری منٹ ہے اور میں یہ بھی جاننا چاہتا ہوں، جب آپ نے ہجرت فرمائی مکہ سے مدینہ منورہ کی جانب، آپ آ چکے، فاتح ہیں، مکہ آپ کا ہے، پھر بھی آپ واپس مدینہ چلے گئے؟ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب مکہ فتح ہو گیا تو اب مدینہ طیبہ والوں کو چھوڑنا یہ وفاداری نہیں تھی. کمال ہے. وفا کا سبق دینے والے وفاداروں کے سردار ہیں
تو پھر کیسے ہو سکتا ہے کہ مشکل حالات میں مدینہ والوں نے ساتھ دیا ہو، جب مشکل حالات کٹ گئے ہوں تو اس وقت مکہ واپس تشریف لے آئیں؟ تو فتح مکہ پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی جو واپسی ہے وہ وفاداری، حضور نے وعدہ بھی ان سے کیا تھا کہ المحیا محیاکم والممات مماتکم، زندگی تمہارے ساتھ ہے، مرنا تمہارے ساتھ ہے۔ تو حدیث پاک میں آتا ہے، صحیح مسلم میں ہے کہ جب صحابہ کرام کے بیچ، انصار کے بیچ یہ بات چل پڑی، انہوں نے سوچنا شروع کر دیا کہ شاید رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم اب اپنا علاقہ فتح ہو گیا ہے، اپنے علاقے سے محبت بھی کرتے ہیں، حضور کو مکہ کی بڑی یاد آتی تھی، تو ہو سکتا ہے اب یہاں پر آ کر رہ لیں۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فما اسمی اذن، اگر میں یہاں رہ لوں تو پھر میرے نام کا کیا بنے گا؟ محمد نام رب کریم نے مجھے عطا فرمایا ہے، محمد وہ ہستی ہے جو ہر لحاظ سے قابل تعریف ہے، دنیا میں آخرت میں ہر لحاظ سے، تو جو بے وفائی کرے وہ محمد کیسے؟ اللہ اکبر۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بے مثال وفاداری انصار کے ساتھ، انصار نے بھی بے مثال وفاداری کا مظاہرہ کیا، بے شک، اپنی جانیں، اپنے مال، کیونکہ جب جنگ بدر کا موقع تھا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب جنگ کی ترغیب دی، حضرت سیدنا ابوبکر صدیق اٹھ کے کھڑے ہوئے، عمر فاروق اعظم اٹھ کے کھڑے ہوئے، آپ پھر بھی فرماتے رہے۔ اب انصار کے ذہن میں یہ بات آئی کہ شاید حضور کا اشارہ ہماری طرف ہے۔ اب بعض انصاری صحابہ اٹھے اور انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ ہمیں لگ رہا ہے کہ آپ ہماری طرف اشارہ کرنا چاہ رہے ہیں، ہمیں اگر آپ حکم فرمائیں گے تو ہم دریا کے اندر بھی اتر کے ان کے ساتھ لڑیں گے۔ اللہ اکبر جی، اور کیا خوبصورت جملہ تھا کہ جیسے موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے کہا موسیٰ علیہ السلام سے کہ آپ جائیے لڑیں، وہ جملے ہم نہیں کہیں گے۔ تو جیسے انصار نے وفاداری کا اظہار کیا تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم مکہ فتح ہو گیا ہے، اپنا آبائی علاقہ ہے، سب کچھ ہونے کے باوجود آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے واپس انصار کے پاس تشریف لے جانا اسی کو پسند فرمایا۔ بھائی خوبصورت، مفتی صاحب نے کیا خوبصورت گفتگو کی حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ کے حوالے سے۔ حضرت مقداد کا بھی جملہ میں نے کوٹ کر دیا آپ کے سامنے، یہ ہیں جان ساران محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور ان کی اس دن بھی فتح ہے، اس دن بھی فتح ہے، اور ہر دن ان کی فتح ہے، اور اس دن بھی فتح ہے جس دن کا مالک یوم الدین ہے، اس دن وہ فاتح ہیں کیونکہ ان کے اعمال اتنے پیارے ہیں۔ میں شکر گزار ہوں مفتی رشید احمد خورشید کا، شکر گزار ہوں علامہ رضی حسینی کا، علامہ تقی مہدوی کا، اور مفتی چمن زمان صاحب کا۔ میں آپ کا بھی شکر گزار ہوں خواتین و حضرات، آپ نے اس ٹرانسمیشن کو خوبصورت بنایا۔ آج سحری میں آپ نے کہیں نہیں جانا، آج بڑی گفتگو ہے، اور اس بزم میں ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے لیے وہ تمام سوالات اور خاص طور سے مولا کائنات کے حوالے سے جو ہو سکتا ہے وہ آپ تک پہنچائیں۔ آج افطار کا اہتمام ہمارے ساتھ موجود رہا الحبیب ریسٹورنٹ کی جانب سے، ہم آپ کے لیے شکر گزار بھی ہیں، اور حاجی حضور بخش کلبڑ صاحب کے لیے مغفرت کے طلبگار بھی ہیں۔ ساتھ ساتھ زمزم بیکرز کا بہت بہت شکریہ، یہ افطار کے باکس بہت اچھے لگتے ہیں اور یہ کافی ہوتے ہیں، اس کے لیے ہم آپ کے شکر گزار ہیں۔ خواتین و حضرات ہم جا رہے ہیں، مگر جب سحر میں لوٹ کر آئیں گے آپ کو خاص طور سے یاد کریں گے، صبح کا وقت ہوگا اور خاص محفل ہوگی، انشاءاللہ آپ کا انتظار رہے گا عرفان رمضان میں۔ کے بن کر ہے چھایا